नाजरीन आदाब। मौरख़ा 16 जनवरी 2025 मुताबिक 15 रजब उल मुरज्जब 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी ने RSS के सरबराह मोहन भागवत पर आइन की तौहीन करने का इल्जाम आयद किया। राहुल गांधी ने कहा कि मोहन भागवत ने गुज़श्ता रोज ये कहा था कि आइन हमारी आज़ादी की अलामत नहीं है। इस पर राहुल गांधी ने सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया। उनका कहना था कि इस किस्म की बातें मुल्क की आज़ादी की तहरीक और आइन की अहमियत को कमजोर करने की कोशिश है। राहुल गांधी ने कहा कि अगर मोहन भागवत किसी दूसरे मुल्क में ऐसा बयान देते तो उसे गद्दारी समझा जाता और उनको गिरफ्तार करके मुकदमा चलाया जाता। राहुल गांधी कांग्रेस के नए दफ्तर इंदिरा भवन की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जब भागवत जैसे शख्स का यह बयान आता है तो इसका मतलब है कि वो अवामी सतह पर यह कहना चाहते हैं कि 1947 में हिंदुस्तान को आज़ादी नहीं मिली। यह कहना कि आज़ादी की तहरीक बेमाना थी हर हिंदुस्तानी की तौहीन है। सुप्रीम कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में समाअत करते हुए मरकजी हुकूमत पर नाराजगी जाहिर की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम मरकज की जानिब से कानून के बरक्स मौक़िफ़ पेश करने के अमल को किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। वाज़ेह है कि सुप्रीम कोर्ट ने मज़कूरा बाला तबसरा PMLA के तहत एक खातून मुलजिमा की जमानत अर्जी पर समाअत के दौरान किया। अर्जी में ED ने PMLA में जमानत की सख्त शराइत से खवातीन को छूट दिए जाने के बावजूद मुखालिफत जाहिर की थी। जस्टिस ASO का कहना था कि वो जमानत की हकदार है, उसकी जमानत पर क्यों एतराज किया गया। काबिल जिक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने खातून की अर्जी समाअत के लिए मंजूर कर ली है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने ASG को जवाब दाखिल करने का वक्त भी दे दिया है। अदालत उज़्मा ने 2009 में एक वफाद आम्मा की अर्जी PIL को खारिज कर दिया था जिसमें मायावती की हुकूमत के दौरान नसब मुजस्समों की तहकीकात का मुतालबा किया गया था। दरख्वास्त में इल्जाम लगाया गया था कि मायावती ने वजीर आला रहते हुए अपने और अपनी पार्टी के इंतखाबी निशान हाथी के मुजस्समे लगाने के लिए बजट से 2000 करोड़ रुपए खर्च किए थे। अर्जी को निपटाते हुए जस्टिस BV नागरथना और सतीश चंद्र शर्मा की बेंच ने कहा कि अब ज्यादातर मसाइल गैर मुतल्लिका हो चुके हैं। अदालत ने नोट किया कि इलेक्शन कमीशन पहले ही इस मामले पर रहनुमा खतूत जारी कर चुका है। राष्ट्रीय जनता दल यानी RJD के कौमी सदर लालू प्रसाद यादव ने आज कहा कि मकर संक्रांति के बाद खरमास खत्म होता है, सूरज अपनी समत बदलता है। इसी तरह 2025 में बिहार की सियासी समत और हालत भी बदल जाएगी। मकर संक्रांति के मौके पर बुध को राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी RLJP के कौमी सदर और साबिक मरकजी वजीर पशुपति कुमार पारस की रिहाइशगाह और दफ्तर में दही चूड़ा का एहतमाम किया गया था। इस तकरीब के मौके पर मिस्टर यादव अपने बड़े बेटे तेज प्रताप यादव और RJD के कौमी प्रिंसिपल जनरल सेक्रेटरी अब्दुल बारी सिद्दीकी के साथ रथ पर पहुंचे। इस मौके पर सहाफियों से बात करते हुए मिस्टर यादव ने कहा कि 2025 में बिहार की सियासी समत और हालत भी बदल जाएगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आइंदा 29 जनवरी को मौनी अमावस्या के मौके पर 8 से 10 करोड़ अकीदतमंदों के संगम स्नान के इम्कान के पेश नज़र इंतजामात को मजीद बेहतर बनाए जाने की हिदायत दी हैं। बुध को अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर सरकारी सतह के सीनियर अफसरान के साथ गुज़श्ता 3 दिनों की सूरत हाल का जायजा लेते हुए उन्होंने कहा कि पौष पूर्णिमा और मकर संक्रांति के 2 बड़े स्नान पर 6 करोड़ से ज्यादा लोगों ने त्रिवेणी स्नान किया। आइंदा 29 जनवरी को मौनी अमावस्या के मौके पर 8 से 10 करोड़ लोगों की आमद की उम्मीद है। ऐसे में इंतजामात को मजीद बेहतर करने की जरूरत है। उन्होंने हिदायत दी कि रेलवे के साथ राब्ता कायम करते हुए महाकुंभ खुसूसी ट्रेनों की बर वक्त आमद और रफ्त को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि रेगुलर और स्पेशल ट्रेनें भी मुसलसल चलाई जाएं। वजीर आला ने मेला इलाके में मोबाइल नेटवर्क को मजीद बेहतर करने की जरूरत पर भी खास जोर दिया। बहुजन समाजवादी पार्टी के इख्तिदार में न आने की वजह गिनाते हुए पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने कहा कि इलेक्शन के वक्त भोली भाली अवाम BSP की वफाद आम्मा के कामों को भुलाकर उन पार्टियों के लुभावने और झूठे वादों के बहकावे में आ जाते हैं जिनके कौल फेल में तजाद है। मायावती ने अपने 69वें यौम पैदाइश के मौके पर मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू में कहा कि उत्तर प्रदेश में 4 बार इक़्तिदार में रही उनकी पार्टी ने वफाद आम्मा की स्कीमों को न सिर्फ शुरू किया बल्कि ईमानदारी के साथ नाफिज भी किया, जिससे गरीबों, दलितों, कबायली अफराद, पिछड़े तबकात, मुस्लिम व दीगर अकलियतों की हालत में काफी बेहतरी आई है। दारुल उलूम निज़ामिया निज़ामपुर मल्लौर में हज़रत सैयद सालार मसूद गाजी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के मौके पर मौलाना बदरुद्दीन मिसबाही निज़ामी ने कहा कि जब हज़रत सैयद सालार मसूद गाजी बहराइच तशरीफ लाए तो उस वक्त पूरा इलाका कुफ्र और शिर्क का गहवारा था। आपकी तशरीफ आवारी के बाइस लोगों ने इस्लाम कबूल किया। आपने अपनी दावत व तबलीग से लोगों को इस्लामी तालीमात से रोशनास कराया। सैयद सालार मसूद गाजी हिंदुस्तान के उन औलिया कराम, शुहदाए
نظام اور مشائخ میں سے ہیں جنہوں نے اس سرزمین پر اسلام کا پرچم بلند کیا اور لوگوں کو نور ہدایت سے مزین کیا۔ انہوں نے کہا کہ سید سالار مسعود قاضی رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ایک ایسا آستانہ ہے جہاں صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ ہر مذہب کے لوگ عقیدت کے ساتھ آتے ہیں اور اپنی مرادیں پاتے ہیں۔ ڈرون ٹیکنالوجی میں کوآپریٹو سیکٹر میں ایک نئے انقلاب کا آغاز کیا ہے۔ ٹیکنالوجی کی وجہ سے نہ صرف ملک بلکہ اتر پردیش بھی ترقی کر رہا ہے، جس میں کوآپریٹو سیکٹر بھی پیچھے نہیں ہے۔ پہلے مرحلے میں دیہی خواتین کو روزگار اور بااختیار بنانے کے لیے بیک وقت 3 بیچوں کا 15 روزہ ڈرون تربیتی پروگرام شروع کیا گیا۔ وزیر اعظم ڈرون پائلٹ کی تربیت اور زراعت کے میدان میں اس کے استعمال پر بہت زور دے رہے ہیں اور ریاستی حکومت ان کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ یہ باتیں اتر پردیش کے وزیر مملکت برائے کوآپریٹو آزاد چارج JPS راٹھور نے لکھنؤ کے ICCMRT میں ڈرون ٹریننگ پروگرام کے آغاز کے موقع پر کہی۔ انہوں نے کہا کہ ڈرون ٹیکنالوجی نہ صرف زراعت کے شعبے میں کارآمد ہے بلکہ کوآپریٹو سیکٹر میں بھی اس کی وسیع صلاحیتیں موجود ہیں۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق غزہ میں اسرائیل کی وحشیانہ بمباری اور بے گناہ شہریوں کا قتل عام اسرائیلی فوجیوں کو نفسیاتی طور پر شدید متاثر کر رہا ہے۔ درجنوں اسرائیلی فوجیوں نے فلسطینیوں کی نسل کشی کا اعتراف کرتے ہوئے لڑائی سے انکار کر دیا ہے۔ درجنوں اسرائیلی فوجیوں کا غزہ میں شہریوں کے خلاف جنگی جرائم کا اعتراف کرتے ہوئے غزہ میں لڑائی جاری رکھنے سے انکار کیا ہے۔ انہوں نے AP کو بتایا کہ ہم نے فلسطینیوں کو بے دریغ قتل کیا اور ان کے گھروں کو تباہ کیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق تقریباً 200 فوجیوں نے اپنی حکومت کو ایک دستخط شدہ خط ارسال کیا ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ اگر حکومت جنگ بندی کو یقینی نہیں بناتی تو وہ لڑائی بند کر دیں گے۔ روس نے یوکرین پر بڑے پیمانے پر کروز میزائل داغے ہیں جس کے نتیجے میں توانائی کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچنے کے بعد یوکرین کئی علاقوں میں بجلی کو بند کرنے پر مجبور ہو گیا۔ عرب نیوز میں شائع رپورٹ کے مطابق یوکرین کے وزیر توانائی نے کہا کہ روس نے بدھ کے روز یوکرین کے خلاف بڑے پیمانے پر فضائی حملہ کیا ہے جس کے نتیجے میں ملک کو احتیاطاً بجلی بند کرنی پڑی۔ انہوں نے فیس بک پر لکھا کہ دشمن یوکرین کے باشندوں کو دہشت زدہ کرنا جاری رکھے ہوئے ہے۔ انہوں نے رہائشیوں پر زور دیا کہ خطرے کے دوران پناہ گاہوں میں رہیں اور سرکاری اپڈیٹس پر عمل کرتے رہیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ شب یوکرین نے بھی روسی سرزمین پر سب سے بڑا فضائی حملہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا جس کے جواب میں روس نے یوکرین پر کروز میزائلوں کی بارش کر دی ہے۔ ایک اسرائیلی عہدیدار نے دعویٰ کیا ہے کہ حماس نے غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کی واپسی کی تجویز کو منظور کر لیا ہے۔ رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی عہدیدار نے کہا کہ حماس نے غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کی واپسی کے حوالے سے قطر میں موجود مذاکرات کاروں کی جانب سے دی جانے والی تجویز پر اتفاق کیا ہے۔ خیال ہے کہ گزشتہ روز امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا تھا کہ غزہ معاہدے کے حوالے سے گین حماس کے پالے میں ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا تھا کہ غزہ میں جنگ بندی پر مہر لگانا حماس پر منحصر ہے۔ اگر حماس قبول کر لیتا ہے تو یہ معاہدہ طے پانے اور عمل درآمد کے لیے تیار ہے۔ لاس اینجلس کے رہائشی اور جنگلاتی علاقوں میں آگ سے اب تک 25 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ جنوبی کیلیفورنیا میں پہلے راہ بجلی کی زندگی گزار رہے تھے لیکن بعد میں مزید علاقوں کی بجلی بھی کاٹ دی گئی۔ تیز ہواؤں کی اتنی ساتھ جاری رہنے کی پیشین گوئی کی گئی تھی کہ وہ میلوں تک آگ بھڑکانے والے انگارے لے جا سکے۔ لاس اینجلس کے سٹی فائر چیف کرسٹن کولی نے ایک نیوز کانفرنس میں بتایا کہ یہاں ابھی زندگی کو خطرہ ہے اور تباہ کن ہوائیں ابھی یہاں موجود ہیں۔ تقریباً 90,000 گھر بجلی سے محروم ہیں۔ بجلی محکمے نے لائنوں کو آگ کی زد میں آنے اور مزید بھڑکنے سے روکنے کے مقصد سے بجلی کاٹ دی ہے۔ نیشنل ویدر سروس نے کہا کہ شدید خشک حالات کے ساتھ مل کر ہواؤں نے خطرناک صورتحال پیدا کر دی ہے جس کا مطلب ہے کہ کوئی بھی نئی آگ بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اودھ-نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ-نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔